आज जी ज़ुनी के किचन में बन रहा है सर्दियों का नायाब तोहफ़ा कश्मीरी चाय। घर पर बनाना बहुत इजी है और देखें बिल्कुल इसका कलर कितना ज़बरदस्त निकला है और इसके कलर निकालने के क्या टिप्स हैं वो भी मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। तो रेसिपी को स्किप किए बगैर स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें तो इंशाल्लाह आपको सेम रिज़ल्ट मिलेगा। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और चलें जी चलते हैं किचन में और देखते हैं कि हमने ये टी कैसे रेडी की। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय चैनल कुक विद ज़ुनी। आज की रेसिपी बहुत मज़े की है, आपने थंबनेल पर तो देख ही लिया है। तो आज मैं बना रही हूँ सर्दियों का नायाब तोहफ़ा कश्मीरी चाय। इसको पिंक टी भी कहा जाता है और इसको नून चाय भी कहते हैं। ठीक है जी, तो चलें जी बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैं आपको इंग्रेडिएंट्स दिखा दूँ। सबसे पहले यहाँ पर हमें चाहिए कश्मीरी चाय। ठीक है जी, ये देखने में कुछ इस तरीके से होती है। तो ये आपने कोशिश करनी है कि कोई अच्छी चाय आप ये ख़रीदें, क्योंकि अगर ये अच्छी होगी तो कलर जो है वो अच्छा निकलता है। ठीक है जी, और यहाँ पर कुछ मुझे गरम मसालों की चीज़ें चाहिए। सबसे पहले जी मुझे यहाँ पर चाहिए ये जी सिनेमम स्टिक, दालचीनी का एक टुकड़ा। ठीक है जी, और ये है जी बादियान खताई, अनीस स्टार। तो ये मुझे चाहिए एक पूरा फूल, ये मेरे पास टूटा हुआ था। और साथ ही जी मुझे हरी इलायचियाँ चाहिए, उसको मैंने इस तरीके से खोल लिया है। तकरीबन 4 इलायचियाँ हैं यहाँ पर हरी। और साथ ही जी मुझे यहाँ पर तकरीबन 2 चुटकी चाहिए मीठा सोडा, बेकिंग सोडा भी इसको कहा जाता है, ये मीठा सोडा है। ठीक है जी, और 4 कप मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ पानी के, मैं भी आपके सामने ही ऐड करूँगी। और साथ ही जी मुझे सर्विंग में ये चाहिए पिस्ताशियो, जितने कप आप ले रहे हैं उस हिसाब से आप सर्विंग में यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही मैं इसमें यूज़ करूँगी दूध और चीनी। और साथ साथ मैं आपको बनाना स्टार्ट करती हूँ और बताऊँगी कि इसका जो पिंक कलर है वो किस तरीके से आता है, कौन सी टिप और ट्रिक्स यूज़ की जाती हैं। ठीक है जी, तो चलें बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर ले रही हूँ सॉसपैन में मैं ऐड कर दूँगी 4 कप पानी के। चार कप मैंने पानी के ऐड कर दिए हैं। और साथ ही जी मैं इसमें ऐड कर दूँगी जो हमारे पास 2 टेबल स्पून है ग्रीन टी के। और साथ ही मैं ऐड कर दूँगी बादियान खताई, दालचीनी और हरी इलायची। जी अब कावे में उबाल आ चुका है। अब इसको अच्छे तरीके से हम तब तक पकाएंगे जब तक कि ये हाफ़ ना रह जाए। जिस तरह हम लोगों ने 4 कप पानी के ऐड किए थे, तो जब तक ये 2 कप नहीं रह जाएंगे हम इसको तब तक जो है अच्छी तरह कुक करेंगे। और ये कश्मीरी चाय का जो सारा इसकी बेस होती है वो इसके कावे पे ही होती है। अगर आपका कावा अच्छा बन गया है तो आपकी चाय बहुत अच्छी बनेगी। ठीक है जी, अब इसको मैं तब तक कुक करूँगी जब तक ये 2 कप ना रह जाए। जी चाय के तकरीबन ये हाफ़ हमारे पास कावा रह गया। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून नमक का। नमक इसका एक अहम इंग्रेडिएंट है, आप इसको स्किप नहीं कर सकते। आप शुगर इसमें ऐड करें ना करें, लेकिन नमक कश्मीरी चाय एक्चुअली होती नमकीन है, शुगर हम अपने टेस्ट के लिए ऐड करते हैं। जी 2 कप अब इसमें से पानी कम्प्लीटली ड्राई हो चुका है। तो नमक ऐड करने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी मीठा सोडा, ये आप देखें बेकिंग सोडा। बहुत थोड़ी क्वांटिटी इसकी हमने ऐड करनी है। और जब हम ऐड करेंगे तो ये एकदम से इसमें बॉयल आएगा। ठीक है जी, और अब इसको अच्छे तरीके से हम लोगों ने मिक्स करते जाना है। तो जी मीठा सोडा ऐड करने से क्या होता है कि इसमें एक पिंक कलर आ जाता है। आप देखें इसकी झाग में जो है आपको कलर फील हो रहा होगा, लाइट पिंक सा कलर आप देख सकते हैं। ठीक है जी, तो यहाँ तक इसमें पिंक कलर निकल आता है। ठीक है जी, तो आपने सिर्फ यहाँ पे इसको 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे तरीके से पकाना है ताकि इसका कलर निकल आए। अगर आप इस मीठा सोडा ऐड करने के बाद ज़्यादा देर इसको कुक करेंगे तो ये कलर जो है वो ब्राउन में चेंज हो जाएगा। ठीक है जी, तो अब अगर हम इसका फ्लेम ऑफ भी कर देंगे तो इसमें गर्माइश इतनी रहेगी कि अभी कलर कुकिंग प्रोसेस स्टार्ट रहेगा। अब हमने यहाँ पे इसका करना है कुकिंग प्रोसेस स्टॉप। ठीक है जी, तो उसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, मैंने यहाँ पर लिया है 2 कप बर्फ़ वाला पानी। ठीक है जी, हम वो इसमें ऐड कर देंगे और फ्लेम हम कर देंगे ऑफ। और बर्फ़ वाला पानी ऐड करने के बाद और फ्लेम ऑफ करने के बाद हम इसको अच्छे तरीके से एक दफ़ा इस तरीके से फेंटेंगे। ठीक है जी, ताकि यहीं पे इसका कुकिंग प्रोसेस स्टॉप हो जाए। जी कावा हमारा ठंडा हो चुका है। अब मैं अगेन फ्लेम को करूँगी ऑन
ٹھیک ہے جی. اور اس میں پھر اس کو میں تھوڑا کروں گی ڈرائی. ٹھیک ہے جی. اور کلر جو ہمیں چاہیے وہ اس میں نکل چکا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں جھاگ میں اس کا کلر جو ہے وہ پنک آ رہا ہے. تو یہ لیں جی، فلیم ہمارا جو ہے وہ ہائی ہی تھا اور ابال آ چکا ہے کعوے میں. بہت اچھے طریقے سے آپ نے اس کو کوک کر لینا ہے کہ جو ہم نے برف والا پانی ڈالا ہے وہ کچا نہ رہے. کیونکہ آپ اس کعوے کو جو ہے اسٹور کر سکتے ہیں 10 سے 12 دن کے لیے ایئر ٹائٹ جار میں. بس میک شیور کر لیں کہ آپ کا جار جو ہے وہ کلین ہو اور اس میں پہلے سے پانی نہ موجود ہو. ٹھیک ہے جی. تو جب آپ کا دل چاہے دودھ کو بوائل کریں، اس میں شوگر ایڈ کریں اور کہوہ ڈال کے اپنی زبردستی کشمیری چائے کو انجوائے کریں. تو کہوہ ہمارا ریڈی ہے. اب نیکسٹ میں آپ کو دکھاتی ہوں. تو جی کہوہ ہمارا بالکل ریڈی ہے. دودھ کو جو ہے وہ میں نے بوائل ہونے کے لیے رکھ دی ہے اور آپ نے کوشش کرنا ہے کہ اس کے لیے دودھ تھوڑا تھک ہو. اگر آپ کو لگے کہ جو آپ بازار سے فریش دودھ لائیں ہیں وہ تھک نہیں ہے تو تھوڑا سا پاؤڈر ملک ایڈ کر لیں، بہت زبردست ٹیسٹ آئے گا. تو جیسے ہی دودھ میں بوائل آتا ہے تو میں آپ کو دکھاتی ہوں. تو جی دودھ میں ابال آ چکے اور اب میں اس میں ایڈ کروں گی شوگر. شوگر آپ نے اپنے ٹیسٹ کے مطابق ایڈ کرنی ہے. مجھے جتنی چاہیے میں اتنی ایڈ کر رہی ہوں. دودھ کو تھوڑی دیر کے لیے ہم پکائیں گے تاکہ یہ تھوڑا اور تھک ہو جائے، کیونکہ جتنا دودھ تھک ہوگا چائے اتنی ہی مزے کی بن کر ریڈی ہوگی. جب تک دودھ جو ہے اچھے سے بوائل ہو رہا ہے ہم ساتھ ہی کہوے کو سٹین کر لیں گے. تو چلیں جی، یہاں پر دودھ جو ہے وہ اچھے سے بوائل ہو چکے. اب میں اس میں ایڈ کروں گی کہوہ اور یہ آپ نے صرف اتنا ایڈ کرنا ہے جتنا آپ کو اس کا کلر چاہیے. ٹھیک ہے جی. ٹیسٹ جو ہے وہ مینیج ہو جاتا ہے تو آپ نے اپنے کلر کے مطابق ایڈ کرنا ہے. تو یہ دیکھیں جی اس کا کتنا پیارا کلر نکلا ہے. تو جی یہ ہے اس کا فائنل کلر. اس سے زیادہ کلر اس طریقے سے نہیں نکلتا. جو ہمارے مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ جی جب ہم بازار سے لیتے ہیں تو پنک کلر زیادہ زبردست آتا ہے، لیکن گھر پر صرف اتنا ہی پنک کلر آتا ہے. تو جو اس کا اوریجنل کلر ہے وہ جناب صرف یہی ہے. تو اگر اس سے زیادہ کلر چاہیے تو اس میں ایڈ کیا جاتا ہے فوڈ کلر. وہ بھی میں ابھی آپ کو ایڈ کر کے دکھاتی ہوں اور آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ کس طریقے سے پنک کلر بازار میں جو ہم لوگ ملتی ہے ہمیں مارکیٹ میں وہ کیسے بنتی ہے. یہ میرے پاس یہاں پر ہے جی فوڈ کلر. اب میں اس میں بالکل تھوڑا سا فوڈ کلر ایڈ کروں گی اور دیکھوں گی کہ ہمیں کتنا پنک کلر چاہیے. یہ لیں جی زبردستی کشمیری چائے جو ہے وہ ہماری بالکل ریڈی ہے. اب میں اس کو ڈرائی فروٹ کے ساتھ آپ کو سرو کر کے دکھاتی ہوں. میں چاہتی تو میں اس کو کہوے میں آپ کو دکھائے بغیر بھی فوڈ کلر ایڈ کر کے تو آپ کو کہتی کہ یہ لیں جی کلر آ گیا، لیکن یہ سب جھوٹ ہے. اگر کوئی آپ کو یہ والا پنک کلر لا کے کہتا ہے کہ یہ برف ڈالنے سے اور میٹھا سوڈا ڈالنے سے کلر نکلا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. جتنا کلر آتا ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے. اس سے زیادہ کلر نہیں آتا اور وہ بہت لائٹ پنک ہوتا ہے کہ دیکھنے سے پتہ بھی نہیں چلتا کہ وہ پنک کلر ہے. ٹھیک ہے جی. یہ فوڈ کلر ایڈ کر کر ہی کمرشل سٹیج پر اس کو اس کلر میں لایا جاتا ہے اور شادیوں پر بھی جو ہے یہی فوڈ کلر اس میں ایڈ کیا جاتا ہے. اب اس کو اچھے طریقے سے میں کوک کروں گی تاکہ جو یہ چائے کا جو کہوہ اس میں ایڈ کیا ہے یہ تھوڑا تھک ہو جائے. ٹھیک ہے جی. اور پھر میں آپ کو سرو کر کے دکھاتی ہوں. تو چلیں جی اب چائے کو ہم کر لیتے ہیں سرو. بہت ہی مزیدار سی ہماری کشمیری چائے جی بالکل ریڈی ہے. اور ساتھ ہی جی یہاں پہ میں اس پہ ڈال دوں گی کچھ پستے تھے میرے پاس، ان کو میں نے کٹنگ کر لی ان کی. تو یہ لیں جی بہت ہی مزیدار سی بہت ہی زبردست سی ہماری کشمیری چائے جو ہے وہ بالکل ریڈی ہے. آپ بھی اس ریسپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا. بہت ہی ڈیلیشیس بن کے ریڈی ہوتی ہے. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ساتھ ہی بیل آئیکن ہے بالکل فری ہے، اس کو آپ ضرور کلک کیجیے گا تاکہ میں جب بھی کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے. تو چلیں جی ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں نئی ریسپی کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ.